बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त 5वें जमात के तलबा व तालिबात की उर्दू क्लास लेने जा रहा हूँ और इससे पहले की 2 क्लासों में हम बाहू किले के बारे में पढ़ रहे हैं। तो अब इस क्लास में हम इसी सबक को जारी रखेंगे। आप अपनी उर्दू की निसाबी किताब सफ़ा नंबर 122 पर निकालिए और इसी सफ़ा से हम आज पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। पानी का ज़ख़ीरा करने के लिए किले के अंदरूनी और बैरूनी सहन में 2 तालाब हैं। यानी बाहू किले के बारे में बताते हैं कि इस किले में पानी का ज़ख़ीरा करने के लिए इसके अंदरूनी और बैरूनी सहन में 2 तालाब हैं। यानी बाहू किला जो है इसके अंदर वाले सहन में और इसके बैरूनी सहन में, अंदर वाले सहन में भी एक तालाब है और बाहर के सहन में भी एक तालाब है। महाराजा गुलाब सिंह ने किला को वसअत देकर इसे पुख्ता और महफूज किया था। तो महाराजा गुलाब सिंह के बारे में बताते हैं कि उन्होंने इस बाहू किले को वसअत देकर इसे पुख्ता और महफूज किया था। यानी इस पर कुछ काम किया, तो सीमेंट वगैरह किया, तो इस तरह इसको पुख्ता और सेफ भी बनाया। 1947 ईस्वी तक यहाँ फौज और पुलिस का पहरा रहता था। तो सन 1947 ईस्वी तक इस किले का पहरा रहता था, फौज और पुलिस का इसका पहरा रहता था। वो इस फौज और पुलिस इस किले की निगहबानी के लिए मुकर्रर किए जाते थे। रोज़ाना सुबह 4 बजे, दिन को 12 बजे और पुलिस का पहरा रहता था। तो ये किस वक्त रहता था ये पहरा? रोज़ाना सुबह 4 बजे और दिन के 12 बजे फौज और पुलिस का पहरा रहता। यानी 1947 ईस्वी तक इस बाहू किले को फौज और पुलिस निगरानी करते थे, वो पहरा देते थे यहाँ पर। और ये पहरा हर रोज़ यानी हर दिन सुबह 4 बजे वो इसका पहरा देते थे और दिन के 12 बजे भी। रोज़ाना सुबह 4 बजे, दिन को 12 बजे और रात को 10 बजे तोप दागी जाती थी। और यहाँ तोपें जो हैं वो दागी जाती थी। यह भी रोज़ाना सुबह 4 बजे और दिन 12 बजे यहाँ तोप दागी भी की जाती थी। अब यह सिलसिला ख़त्म हो चुका है। तो अब ये ऐसा नहीं है। ये 1947 ईस्वी तक की बात है कि यहाँ बाहू किले में क्या होता था। तो अब ये सिलसिला ख़त्म हो चुका है। यहाँ भगवती काली के अकीदतमंदों की वजह से रौनक रहती है, क्योंकि आजकल यहाँ भगवती काली की वजह से, क्योंकि उनके अकीदतमंद यहाँ आकर यहाँ हाज़िरी देते हैं, इसलिए इस किले की रौनक आज भी बहाल है। किला के बाहर एक मस्जिद है जिसे राजा परशुराम देव ने 16वीं सदी में बनवाया था। तो इस किले के बाहर एक मस्जिद भी है। तो इस मस्जिद को राजा परशुराम देव ने 16वीं सदी में तामीर किया था। डोगरा राजाओं के ओहद में हुकूमत के बागियों को किला बाहू में नज़रबंद किया जाता था। यानी जब ये डोगर हुक्मरान जब यहाँ थे पुराने ज़माने में, तो वो क्या करते थे, वो
وہ جب ان کے کوئی ان کے اس زمانے میں جب حکومت کا کوئی باغی ہوتا تھا، یعنی جو حکومت کے جو ہیں غیر وفادار لوگ جو ہوتے ہیں یا وہ لوگ جو بد امنی پھیلاتے تھے، تو جو حکومت کے خلاف آواز اٹھاتے تھے، تو ان کو یہاں قلعہ باہو میں کیا کیا جاتا تھا؟ ان کو یہاں نظر بند کیا جاتا، قید میں ان کو یہاں بند کیا جاتا تھا، قید میں رکھا جاتا تھا یہاں۔ کافی عرصہ تک ڈگر دیس کے شاندار ماضی کے اس نقش کو نظر انداز کیا گیا۔ تو اب یہ جو چونکہ یہاں ڈوگر لوگ جو ہیں ان کے جو آبادی یہاں کافی ہے جموں میں، تو اس لیے اس کو ڈگر دیس یعنی ڈوگروں کے اس دیش کو کافی عرصہ تک نظر انداز کیا گیا۔ اب ریاستی حکومت اور محکمہ آثار قدیمہ نے اس کی دیکھ بھال کا اہتمام کیا ہے۔ تو اب اگر آج کی بات کی جائے تو ریاستی حکومت جو اب یونین ٹیریٹری مرکزی علاقہ ہے، تو یہاں کی حکومت نے اور محکمہ آثار قدیمہ ایک محکمہ ہوتا ہے جو پرانے جو ہیں محکمہ آثار قدیمہ کے معنی ہے وہ محکمہ جو پرانی تاریخی عمارتوں وغیرہ کی دیکھ بھال کا انتظام کرے۔ تو یعنی وہ محکمہ جو پرانی چیزوں جن میں عمارتیں ہیں، کچھ نایاب چیزیں جو ہوتی ہیں ان کی دیکھ بھال کرے، وہ محکمہ آثار قدیمہ کہلاتا ہے۔ تو یہاں یعنی مرکزی علاقے کی اب جو ہے اس مرکزی علاقے یعنی جموں کشمیر کی حکومت نے اور محکمہ آثار قدیمہ نے اس قلعے کی دیکھ بھال کا اہتمام کیا ہے۔ حکومت نے قلعے کے باہر ایک شاندار باغ تعمیر کیا ہے۔ تو اب یہاں کی حکومت نے اس قلعے کے باہر ایک شاندار باغ بھی تعمیر کیا ہے جو باغ باہو کے نام سے مشہور ہے، اور اس باغ کا نام کیا رکھا گیا ہے؟ باغ باہو۔ ہر روز سینکڑوں لوگ یہاں سیر کے لیے آتے ہیں۔ تو ہر روز یہاں لوگ سیر کرنے کے لیے آتے ہیں، ان کی تعداد سینکڑوں میں ہوتی ہے۔ حال ہی میں حکومت نے قلعے کی دیوار کے باہر بچوں کی دلچسپی کے بہت سے سامان بھی مہیا کر دیے ہیں، جہاں دن بھر خاصی رونق ہوتی ہے۔ تو حال ہی میں کیا ہوا کہ یہاں کی حکومت نے بچوں کی دلچسپی کے لیے بہت سی چیزیں یہاں دستیاب رکھی ہیں، جن کی وجہ سے دن بھر یہاں خاصی رونق رہتی ہے، یعنی بچے یہاں آ کر ان چیزوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ تو اب ہم نے اس سبق کو مکمل کیا، تو آگے جو میں کلاس لوں گا اس میں ہم اس کی مشق، اس کی ایکسرسائز کریں گے۔ والسلام علیکم۔